बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अज़ीज़ तलबा इकराम, मैं आपको एक बार फिर इक़रा हुफ़ाज़ ऑनलाइन क्लासेस में खुशामदीद कहता हूँ। हम पढ़ रहे थे लुग़तुल क़ुरआन हिस्सतु क़वाइदिन नहवी अद्दर्सुल अव्वल अल जुमलतुल मुफ़ीदा, और आज हम इस दर्स की तदरीबात पढ़ रहे हैं। मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप सफ़ा नंबर 56 निकाल लीजिए। तो आइए देखते हैं अद्दर्सुल अव्वल अल जुमलतुल मुफ़ीदा। तदरीबात। अत्तदरीबुल अव्वल, ज़ेल में दिए गए मुरक्कबात में से मुरक्कब ताम और मुरक्कब नाक़िस को अलग अलग कालम में लिखें। देखें बेटा, यहाँ चंद मुरक्कबात लिखे हुए हैं जिसमें से बाज़ मुरक्कब नाक़िस और बाज़ मुरक्कब ताम है। हमने क्या करना है, नीचे दिए गए इन दो कालमों में इन मुरक्कबात को लिखना है। और कैसे लिखना है, जो मुरक्कब हमें मुरक्कब ताम लगे उसे हमने इस कालम में लिखना है, और जो मुरक्कब हमें मुरक्कब नाक़िस लगे उसे हमें इस कालम में लिखना है। आइए हम इन जुमलों को पढ़ लेते हैं और इनके तर्जुमे को देख लेते हैं। अन्नज्मु लामिउन, सितारा चमकदार है। रीशतुल कलम, कलम की निब। अलकूबु रखीसुन, कप सस्ता है। अल्फाकिहतु नागिजतुन, फल पका हुआ है। दरसुन साअबुन, मुश्किल सबक। सकत अत्तिफ्लु अलल अर्दी, बच्चा ज़मीन पर गिरा था। कशरत फ़ातिमतुल बतातिसा, फ़ातिमा ने आलू छीला था। बिन्तुन मुहज्जिबतुन, बापर्दा बच्ची। मुहंदिसुश शरीकती, कंपनी का इंजीनियर। बैदुन मसलूकुन, उबला हुआ अंडा। तो बेटा, आपने मुरक्कब नाक़िस और मुरक्कब ताम की तारीफ़, उसके क़वाइद, कुछ नोट्स पढ़े थे। उसी की बुनियाद पर आपने इन जुमलों को देखना है, समझना है, और मुरक्कब ताम को इस कालम में, मुरक्कब नाक़िस को इस कालम में लिखना है। अब आइए हम इसमें से दो मिसालें समझते हैं। जी अज़ीज़ तलबा, यहाँ आपके सामने बोर्ड पर दो मुरक्कबात लिखे हुए हैं। मैं आपके सामने इनका तर्जुमा करूँगा और फिर आपको बताना है इनमें से मुरक्कब ताम कौन सा है और मुरक्कब नाक़िस कौन सा है। तो जो मुरक्कब ताम होगा हम उसे कहाँ लिख देंगे, मुरक्कब ताम के कालम में, और जो मुरक्कब नाक़िस होगा उसे कहाँ लिखेंगे, मुरक्कब नाक़िस के कालम में। अन्नज्मु लामिउन, सितारा चमकदार है। रीशतुल कलम, कलम की निब। जी अजीज तलबा, अब आप बताइए इन दोनों मुरक्कबात में से कौन सा मुरक्कब मुरक्कब ताम है और कौन सा मुरक्कब मुरक्कब नाक़िस है। शाबाश। अन्नज्मु लामिउन, सितारा चमकदार है, ये कौन सा मुरक्कब है, मुरक्कब ताम। आपको कैसे पता चला बेटा, जब आपने इस जुमले का उर्दू तर्जुमा किया तो आपको इस जुमले के आखिर में जुमले मुकम्मल होने की अलामत लफ्ज़े है नज़र आ रही है। लिहाजा अन्नज्मु लामिउन, सितारा चमकदार है, ये कौन सा मुरक्कब है, मुरक्कब ताम। और दूसरी मिसाल, रीशतुल कलम, कलम की निब, ये कौन सा मुरक्कब है। जी शाबाश, ये मुरक्कब नाक़िस है। क्यों? क्योंकि यहाँ ये जुमला मुकम्मल नहीं हुआ, कोई पूरी बात इससे समझ में नहीं आ रही। लिहाजा ये कौन सा मुरक्कब है, मुरक्कब नाक़िस। जी अज़ीज़ तलबा, अब आप यहाँ देखें, अन्नज्मु लामिउन, सितारा चमकदार है, ये कौन से कॉलम में आया, मुरक्कब ताम के।
ریشۃ القلم، قلم کی نب، یہ کون سے کالم میں آیا؟ مرکب ناقص کی۔ اسی ترتیب پر بیٹا آپ نے اس تمرین کو حل کرنا ہے۔ ہم نے آپ کے لیے تمام مرکبات کا ترجمہ کر دیا ہے، آپ اردو ترجمے پر غور کیجئے اور اسی کی بنیاد پر اس تمرین کو حل کیجئے۔ اب آئیں ہم التدریب الثانی کی طرف چلتے ہیں۔ التدریب الثانی، ذیل میں ہم آپ کے سامنے چند کلمات کو بے ترتیب ذکر کریں گے، آپ انہیں اس طرح ترتیب دیں کہ یہ کلمات ایک جملے کی شکل اختیار کر لیں اور پھر ان جملوں کا ترجمہ بھی کریں۔ مثال: جمیلتن خوبصورت، زہرتن پھول، محمود محمود، قطف توڑا۔ عزیز طلبہ، آپ نے ان غیر مرتب کلمات کو اس طرح سے ترتیب دینا ہے کہ یہ جملے کی شکل اختیار کر لیں۔ تو آپ کیا کریں گے اور کیسے کریں گے؟ آپ نے 7ویں جماعت میں بیٹا یہ بات پڑھی ہی تھی کہ جب کوئی جملہ فعل سے شروع ہو رہا ہو تو اس میں ترتیب یہ ہوتی ہے کہ سب سے پہلے فعل کو پھر فاعل کو ذکر کیا جاتا ہے، اور اگر بات مکمل نہ ہو تو مفعول کو ذکر کیا جاتا ہے۔ اسی بات کو آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے اس تدریب کو حل کرنا ہے۔ دیکھیے، قطف محمود زہرة جمیلة، محمود نے ایک خوبصورت پھول توڑا۔ اس جملے میں دیکھیے بیٹا، سب سے پہلے فعل، پھر فاعل اور تیسرے نمبر پر مفعول۔ کہیں اگر جملہ فعل اور فاعل سے مکمل ہو جائے تو وہاں ہمیں مفعول کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اس کی مثال بھی دیکھ لیجئے، بقیہ 3 مثالیں آپ حل کیجئے گا۔ حبت چلی، الشدیدۃ تیز، الریح ہوا۔ تو جب آپ ان غیر مرتب کلمات کو ترتیب دیں گے تو سب سے پہلے آپ فعل ذکر کریں گے اور اس کے بعد فاعل۔ تو جملہ کیا بنے گا بیٹا؟ حبت الریح الشدیدۃ، تیز ہوا چلی۔ تو بیٹا حبت فعل، الریح الشدیدۃ یہ فاعل ہے، الریح موصوف ہے، الشدیدۃ صفت ہے، موصوف صفت مل کر یہ کیا بنا؟ فاعل بنا۔ موصوف صفت کیا ہے؟ انشاءاللہ آئندہ اس کی بحث آئے گی اور ہم اس کو پھر وہاں تفصیل سے پڑھیں گے۔ اب بقیہ کلمات دیکھ لیجئے اور ان کے ترجمے کو بھی سن لیجئے۔ آپ ان کلمات کے ترجمے کو الکلمات الجدیدہ میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ الخبز روٹی، البائت باسی، اکلت اس ایک عورت نے کھایا، عائشۃ عائشہ، الارض زمین، اللہ اللہ تعالی، و اور خلق پیدا کیا، بنایا، السماوات آسمان کی جمع، الی تک یا کی طرف، ذہبت وہ ایک عورت گئی، زینب زینب، المدرستی مدرسہ یا اسکول۔ تو بیٹا اب آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہے کہ ان کلمات کو کس طرح سے جملے کی شکل دینی ہے۔ سب سے پہلے فعل کو ذکر کرنا ہے، پھر فاعل کو اور پھر تیسرے نمبر پہ مفعول کو۔ ٹھیک ہے، جو جملہ فعل اور فاعل سے مکمل ہو جائے وہاں مفعول ذکر نہیں کیا جاتا۔ تو آپ کو اگر کسی جملے میں کوئی مفعول نظر نہ آ رہا ہو تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ ساتھ ہی ان جملوں کو ترتیب دینے کے بعد آپ نے اس کا ترجمہ بھی کرنا ہے۔